औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है मोहम्मद अली और आप देख रहे हैं मेट्रो एजुकेशन गाइड। नाजरीन, इकरा यूनिवर्सिटी पाकिस्तान की मेरी नज़र में सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी तस्वुर की जा रही है। उसकी वजह दरअसल ये है कि इकरा यूनिवर्सिटी के अंदर मौजूद फैसिलिटीज़ और मुसलसल जिद्दत का रुझान जो है वो इकरा यूनिवर्सिटी को सबसे मुनफरिद बना रहा है। सिंध के अंदर वैसे ही इकरा यूनिवर्सिटी को इंटरनेशनल लेवल पर नंबर 1 करार दिया जा चुका है, जबकि हायर एजुकेशन कमीशन के तमाम ओहदेदारान इस बात पर मुत्तफिक दिखाई देते हैं कि इकरा यूनिवर्सिटी का जो तर्ज तालीम है, जो तरीका तालीम है, वो सबसे मुनफरिद है और उसी को अगर आगे लेकर चला जाए तो इकरा यूनिवर्सिटी मजीद तरक्की कर सकती है। जैसा कि तरक्की की पटरी पर इस वक्त इकरा यूनिवर्सिटी के बानी और चांसलर हुनैत लाखानी और वाइस चांसलर जनाब मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर वसीम काजी साहब की अनथक मेहनतों की वजह से इस मकाम पर पहुंच चुकी है। अच्छी खबर यह है कि इकरा यूनिवर्सिटी और बहरिया टाउन के माबैन मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत हो गए हैं, जिसमें एक बाकायदा तकरीब भी मुनक्किद हुई। तकरीब में बानी चांसलर हुनैत लाखानी, वाइस चांसलर सदर प्रोफेसर डॉक्टर वसीम काजी और बहरिया टाउन के CEO अली रियाज मलिक और दीगर ने इस तकरीब में शिरकत की थी। इस मौके पर वाइस चांसलर इकरा यूनिवर्सिटी डॉक्टर वसीम काजी साहब ने फरमाया है कि इकरा यूनिवर्सिटी बहरिया टाउन कैंपस पाकिस्तान की पहली जामिया होगी जिसमें तमाम फैकल्टी असातिज़ा गैर मुल्की स्कॉलर्स होंगे, यानी दुनिया भर से स्कॉलर्स जो हैं वो पाकिस्तान आ रहे हैं। ये अच्छी खबर है एजुकेशन सेक्टर के लिए, सिर्फ इकरा यूनिवर्सिटी के लिए नहीं बल्कि पाकिस्तान के मुकम्मल एजुकेशन सेक्टर के लिए ये बहुत अच्छी खबर है कि दुनिया भर से लोग पाकिस्तान में निज़ाम तालीम के साथ मुंसलिक हो रहे हैं और निज़ाम तालीम की बेहतरी के लिए अपना किरदार अदा कर रहे हैं। और इसका सेहरा जाता है इकरा यूनिवर्सिटी के चांसलर हुनैत लाखानी और वाइस चांसलर डॉक्टर प्रोफेसर वसीम काजी साहब के सर, जिनकी अनथक मेहनतें अब भी जारी और सारी हैं। साथ ही साथ आपको बताएं कि वसीम काजी साहब ने मजीद कहा है कि कैंपस में मेडिकल और नर्सिंग कॉलेज भी कायम होगा, यानी मेडिकल के शोबे से वाबस्ता वो अफराद जो कि परेशान कुन हालात के अंदर मौजूद हैं कि कौन सी यूनिवर्सिटी के अंदर जो है वो जाकर मुसलसल एडमिशन के लिए फॉर्म्स जमा कराए जाएं, उनके लिए बहुत अच्छी खबर है कि अब नर्सिंग और मेडिकल कॉलेज भी इकरा यूनिवर्सिटी के अंदर खुल रहा है और बहरिया टाउन के अंदर इसका वो कैंपस मौजूद होगा जिसमें गैर मुल्की स्कॉलर्स की ज़ेरे निगरानी मेडिकल और नर्सिंग का तजर्बा रखने वाले लोग मौजूद होंगे और वहां पर तुलबा को एजुकेट किया जाएगा। डॉक्टर वसीम काजी ने मजीद कहा है कि इकरा यूनिवर्सिटी बहरिया टाउन कैंपस तमाम मुल्क की जामियात के लिए एक रोशन मिसाल है। इसमें कोई शक नहीं है कि वाकई तमाम जामियात अगर इकरा यूनिवर्सिटी की दी हुई तरक्की की पटरी के ऊपर चलना शुरू हो जाएं तो कराची की और पाकिस्तान की कोई ऐसी जामिया मौजूद नहीं है जो कि तरक्की ना हासिल कर सके और जिसके अंदर स्टूडेंट्स जो हैं वो मुतमईन होकर अपना काम मुकम्मल ना कर सकें। साथ ही साथ उन्होंने मजीद कहा कि बहरिया टाउन में बैनुल अक़वामी मयार के जदीद टेक्नोलॉजी से मुज़य्यन कैंपस कायम किया जा रहा है। ये बहुत अच्छी खबर है उन लोगों के लिए जो कि जिद्दत से लगाव रखते हैं कि जदीद चीजें पाकिस्तान में आए, ना सिर्फ एक शहर के अंदर, एक सूबे के अंदर, बल्कि पूरे पाकिस्तान के अंदर जिद्दत का रुझान होना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि दुनिया तेजी से तरक्की की जानिब गामजन है, दुनिया तेजी से रेवोल्यूशन की जानिब गामजन है और इस रेवोल्यूशन के अंदर जिद्दत का बहुत ज्यादा किरदार है। क्योंकि आज भी अगर पाकिस्तान की हालत ज़ार देख ली जाए तो बहुत सारे मामलात ऐसे हैं कि अगर सोशल मीडिया पर क्लिप्स मौजूद हैं कि छोटी मशीनें जो हैं वो आग बुझाने के काम आ रही हैं, जबकि यहां टेंडर्स में पानी तक मौजूद नहीं होता। साथ ही साथ उन्होंने यह भी कहा है कि कैंपस बैनुल अक़वामी IT स्टैंडर्ड के एन मुताबिक होगा, यानी IT इंडस्ट्री भी पाकिस्तान में मुसलसल फरोख पा रही है और IT इंडस्ट्री का पाकिस्तान में फरोख पाना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आने वाला दौर जो है वो मजीद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जानिब जो है वो गामजन होता हुआ दिखाई दे रहा है। साथ ही साथ आपको ये भी बताएं कि कैंपस में मेडिकल कॉलेज और इसके अलावा मीडिया साइंसेस, फैशन और इंजीनियरिंग की तालीम भी दी जाएगी, जो कि इकरा यूनिवर्सिटी की एक मुनफरिद पहचान है कि मीडिया साइंसेस के स्टूडेंट्स जो हैं वहां पर बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं, जो कि अपना रिसर्च का काम करते हैं, तहकीक करते हैं और ना सिर्फ पढ़ाई बल्कि प्रैक्टिकल मामलात को भी देखते हैं। वहां पर अच्छे इंस्ट्रूमेंट्स मौजूद हैं, वहां पर अच्छा सामान मौजूद है, जिसकी वजह से बच्चों के अंदर फिल्म डायरेक्शन या फिर दीगर मामलात के साथ मुंसलिक होने का एक जज्बा पैदा हो रहा है।
اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتائیں کہ حنید لاکھانی صاحب بھی اقرا یونیورسٹی کے لیے کافی انتھک کوششیں کر رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, اور انہی کی محنت کی بدولت آج اقرا یونیورسٹی اس مقام پر کھڑی ہے. ایک ویڈیو ملاحظہ کرتے ہیں. یہ اپنی نوعیت کا ایک بہت بڑا سنگ میل ہے جو کہ اقرا یونیورسٹی اور بحریہ ٹاؤن نے مل کر اچیو کیا ہے. یعنی they will be focusing more on education and education alone. اقرا یونیورسٹی کا خیال اس میں یہ ہے کہ اب تک اس کیمپس کے لیے 15 فارنرز ہائر کر لیے گئے. اس کیمپس میں پڑھانے والے اساتذہ جو ہوں گے ان میں سے سارے کے سارے اساتذہ کا تعلق دوسرے ممالک سے ہوگا. ان میں سے لوگ USA سے ہیں, آسٹریلیا سے ہیں, یورپ سے ہیں, فرانس سے ہیں, UK سے ہیں, اور جو مضامین اس کے اندر دی جائیں گے, ہمارا ادارہ یہ ہے کہ ہم ادھر میڈیکل کالج بنانے کی کوشش کریں گے. ہم انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کی سطح کا ایک انسٹیٹیوٹ بنانے کی یہاں پہ کوشش کریں گے. یہاں پہ نرسنگ کی تعلیم ہوگی, ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ جتنی بھی آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں ہو رہی ہے, کلاؤڈ کمپیوٹنگ میں ہو رہی ہے, بلاک چین میں ہو رہی ہے, ہم ان مضامین کو یورپین اور USA کے پروفیسر سے پڑھوائیں گے. یہاں پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ میرے پشت پہ ڈاکٹر ڈینیل ویزلے لن ہیں جو کہ ڈین فیکلٹی آف بزنس ایڈمنسٹریشن ہیں. تو he will be the first one who will be taking charge of this campus. First, I'd like to say just thank you to our leadership, Dr. Kazi and Mr. Lakhani, that putting together this arrangement with Bahria Town and Iqra University. Iqra is, as you know, it's #1 in the country. Fabulous university, fabulous business school. The faculty and students we have are wonderful, and it's really exciting to be able to be part of this project here, which we hope going into the future, we aim to make this really one of the best, or if not the best, business school and university overall going into the future, and certainly in this whole region of Bahria Town and Sindh and Pakistan. اقرا یونیورسٹی کا ایک بہت چھوٹا سا مشن ہے, ورلڈ کلاس ایجوکیشن افورڈیبل پرائس. تو ہم نے اسی ماڈل کو سامنے رکھا ہے. یہاں پر اس کیمپس کو اگر آپ دیکھیں تو اٹس ایٹ پار ود اینی آف دا ورلڈ کلاس انسٹیٹیوشن. اس کے اندر جو فیسلٹیز, جو انفراسٹرکچر, جو ٹیکنالوجی اور جو فیکلٹی یہاں ہائر کی جائے گی وہ ایٹ پار ٹو اینی ادر انٹرنیشنل یونیورسٹی ہوگی. اقرا یونیورسٹی اور بحریہ ٹاؤن کے اشتراک سے جو یہ نیا کیمپس اقرا یونیورسٹی کا قائم کیا جا رہا ہے, یہاں پر ایک انٹرنیشنل معیار کی PhD فیکلٹی ممبران جو ٹیکنالوجیکلی ایڈوانس کنٹری سے جن کا تعلق ہوگا, لائک US, UK, آسٹریلیا, نیوزی لینڈ, وہ یہاں پر تعلیم دیں گے. اعلیٰ معیار کے اسٹوڈنٹس کی یہاں پہ ریکروٹمنٹ ہوگی. انٹرنیشنل لیول کا ہے, تعلیم مل رہی ہے, پر اس تعلیم کی معیار کا جو امتیاز ہے وہ یہ ہے کہ ایکیڈیمیا کو اور مارکیٹ کو, جو مارکیٹ ووکیشنل ٹریننگ ہوتی ہے اس کو کس طریقے سے برج کیا جا رہا ہے. آئی تھنک دیٹ از سم تھنگ ویری یونیک اباؤٹ اقرا, کہ یہاں سے جو اسٹوڈنٹس پڑھ کے نکل رہے ہیں دے آر ریڈی ٹو ورک ان دا مارکیٹ. ویڈیو آپ نے ملاحظہ کی جس میں بتایا گیا کہ بین الاقوامی لیول کا یہ کیمپس جو ہے وہ تیار کیا گیا ہے. حنید لاکھانی صاحب کو کتنا فخر محسوس ہوتا ہوگا کہ ایک بیج انہوں نے بویا تھا جو آج تناور درخت بن چکا ہے, اور اسی حوالے سے انہوں نے اپنے بیان میں بھی یہی بات کہی کہ اقرا یونیورسٹی کی صورت میں میرا لگایا ہوا پودا آج تناور درخت کی شکل اختیار کر چکا ہے. وائس چانسلر ڈاکٹر وسیم قاضی کی سحر انگیز قیادت کو سراہتا ہوں, اور واقعی وہ سراہنے کے لائق ہے, کیونکہ ظاہر سی بات ہے پروفیسر چانسلر ڈاکٹر وسیم قاضی صاحب نے مسلسل محنت کی ہے اس میں مزید جدت لانے کی, اور اگر معاملات اس حد تک آ گئے ہیں کہ بین الاقوامی پروفیسرز کو ہائر کیا جائے گا اقرا یونیورسٹی کے بحریہ ٹاؤن کیمپس کے لیے, اور وہاں پر لوگ آ کر تعلیم حاصل کریں گے, تو مستقبل کے اندر پاکستان اور عالمی دنیا کے اندر کوئی فرق نہیں رہ جائے گا. عالمی دنیا کے ساتھ پاکستان شانہ بشانہ کھڑا ہوگا. اسی حوالے سے بحریہ ٹاؤن کے CEO علی ریاض ملک نے بھی کہا ہے کہ اقرا یونیورسٹی کا یہ اقدام قابل ستائش ہے. اقرا یونیورسٹی ملک کی بہترین جامعات میں سے ایک ہے. انہوں نے بھی اس بات کا اعتراف کیا ہے, اور اسی لیے دونوں اداروں کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط بھی کیے جا چکے ہیں. آج میرے ساتھ بھی اقرا یونیورسٹی کے 2 نمائندے موجود ہیں. میرے ساتھ سب سے پہلے تشریف رکھتے ہیں ڈاکٹر محمد ذکی راشدی صاحب. آپ ڈائریکٹر ہیں ریسرچ, انوویشن اینڈ کمرشلائزیشن اور ایسوسیٹ ڈین ہیں ایکریڈیشن کے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. جبکہ ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں جناب والا پروفیسر ڈینیل ویزلے جو کہ ڈین فیکلٹی آف بزنس ایڈمنسٹریشن ہے. تھینک یو سر, تھینک یو فار یور ٹائم. ذکی صاحب, گفتگو کا آغاز میں آپ سے کروں گا. سر, اتنی بڑی اچیومنٹ کہ آج 15 پروفیسرز جو ہیں وہ بین الاقوامی سطح پر ہائر کیے گئے ہیں جو پاکستان آئیں گے اور پاکستان کے نظام تعلیم کو مزید دوام بخشیں گے. بہت شکریہ.
یہ اقرا یونیورسٹی کا یہ اقدام جو اس نے بحریہ ٹاؤن کیمپس ابھی شروع کرنے کی کوشش کی ہے، وہاں پر اگر آپ نے اس کو دیکھا ہو پیچھے بیک گراؤنڈ میں جی تو اس کا کمپلیٹ ایک انفراسٹرکچر تیار ہے. مطلب یہ صرف ایک اعلان نہیں ہے کہ ہم نے اعلان کیا کہ ہم ایک یونیورسٹی شروع کریں گے، اس کا 70-80% اس کا انفراسٹرکچر وہاں پر تیار ہے. صحیح. اور پورے بین الاقوامی معیار کا انفراسٹرکچر ہے. یہ کوئی بھی اس کو جا کر دیکھ سکتا ہے. بحریہ ٹاؤن کے اندر یہ مسجد کے بالکل ساتھ ہے. یہ اس کے اندر 3 چیزیں اہم ہم لانا چاہتے ہیں. پہلی چیز، کسی بھی دنیا کے اندر کسی بھی بین الاقوامی یونیورسٹی کو اگر آپ دیکھیں تو آپ کو وہاں پر ایک ماحول اور انفراسٹرکچر نظر آئے گا. وہ سب سے ضروری چیز ہے. صحیح. تو سب سے پہلے اس چیز کو ہم وہاں پر لے کر آئے. دوسری سب سے بڑی اہم چیز وہاں لانے کے لیے فیکلٹی ہے. جب تک کہ ایک اچھی فیکلٹی نہیں آئے گی تو وہ ٹیچنگ لرننگ ایکسلنس کی طرف نہیں جائے گی. ریسرچ میں ایکسلنس کبھی بھی نہیں آئے گی. اس کے لیے کیوں ہم ایک انٹرنیشنل فیکلٹی کی طرف جا رہے ہیں؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم ایک کولیبریشن چاہتے ہیں ہمارے لوکل اور نیشنل جتنے بھی ریسرچرز ہیں ان کا انٹرنیشنل ریسرچرز کے ساتھ، تاکہ ہماری تعلیم اور ہماری ریسرچ کا معیار ایک انٹرنیشنل لیول کی طرف چلا جائے. تیسری اہم چیز، وہاں پر طلبہ کو لانا ہے. تو ہم وہاں پر نہ صرف لوکل طلبہ کے لیے جو ہمارے اپنے ملک کے طلبہ ہیں ان کو ہم ایڈمیشنز دیں گے، بلکہ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں پر انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس بھی آئیں. اس کی وجہ سے لوکل اور انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس مل کے ایک باقاعدہ کمیونٹی بنائیں گے، اور انٹرنیشنل فیکلٹی، انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس اور وہ پورا انفراسٹرکچر اور وہ معیار، وہ یقیناً اس پوری تعلیم کو بلند کرے گا. لیکن ڈاکٹر صاحب پوچھنا آپ سے یہ چاہوں گا کہ اس وقت امیج اتنا بہتر نہیں گیا ہے جتنا بہتر جانا چاہیے. کیا معاملات ہیں سر؟ لوگ کترائیں گے یا پھر ان چیلنجز کا سامنا، یا اگر اتنی جدت کے ساتھ آپ لوگ ایک کیمپس لے کر آئے ہیں ان میں کس چیلنجز کا سامنا آپ کو کرنا پڑا؟ دیکھیں، جب بھی آپ ایک نئی چیز کی طرف جاتے ہیں، ہمارے لیے بڑا آسان تھا کہ ہم ایک اسی طرح کا کیمپس اور کھول لیتے. صحیح. ہمارے پاس 3 یا 4 کیمپس آلریڈی مارکیٹ کے اندر موجود ہیں. ہم اسلام آباد میں بھی ہیں، ہم کراچی میں بھی ہیں. کراچی میں 3 جگہ پر ہمارے کیمپسز آلریڈی رن کر رہے ہیں ہم. صحیح. بڑا آسان کام تھا کہ اسی طرح کا ایک اور کیمپس بنانا اور اس کو رن کرنا، کوئی اس میں مسئلہ نہیں تھا. لیکن بات یہ ہے کہ تعلیم کے معیار کو بلند کیسے کیا جائے. تعلیم کے معیار کو بلند کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہماری ٹاپ مینجمنٹ نے اس کے اوپر بیٹھ کے سوچا کہ کیا چیز ایسی لائی جائے جو کہ دنیا کی باقی ساری یونیورسٹیز کے اندر ہے. صحیح. اور وہ ہے ایک انٹرنیشنل فیکلٹی. فیکلٹی از اے میک اینڈ بریک سچویشن. جب تک کہ آپ بہتر فیکلٹی کسی بھی یونیورسٹی میں نہیں لے کر آئیں گے، وہ چینج کبھی بھی نہیں آئے گی جو آپ لانا چاہتے ہیں. تو اس پورے کیمپس کو لانے کا مقصد یہی تھا کہ یہاں پر انٹرنیشنل فیکلٹی کو لایا جائے. ان کے لیے باقاعدہ ایک پراپر ہاؤسنگ اسکیم ڈیولپ کر رہے ہیں کہ وہ آ کر رہیں گے کہاں پر. وہ ایک پورا ہاسٹل کا سسٹم پورا ڈیولپ کریں گے وہاں پر. تو دس از ناٹ جسٹ اے فرنٹ اینڈ کہ ہم نے ایک یونیورسٹی بنا دی، ہمارے پاس ایک پروگرام ہم نے لانچ کر دیا، بلکہ ایک پورا پلان ہے ہمارا اس کے پیچھے. صرف یونیورسٹی کھولنا مقصد نہیں ہے. ہمارے پاس اس کے پیچھے کمپلیٹ پلاننگ موجود ہے کہ جب اسٹوڈنٹس آئیں گے تو وہ کہاں رہیں گے، کیسے ٹرانسپورٹیشن ہوگی ان کی، جب انٹرنیشنل فیکلٹی آئے گی وہ کہاں رہے گی، ان کا پورا پروسیس کیسے ہوگا، ان کو انفراسٹرکچر اور ان کو کیا سہولیات چاہیے. تو پورا کا پورا ایک چیز سوچی ہے. اب آپ نے کہا کہ اس کا امیج ٹھیک نہیں جا رہا. میں اس کو کاؤنٹر کرتا ہوں. میرا خیال ہے کہ اس کا امیج بہت اچھا جا رہا ہے اس وقت. اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک لوکل لیول کی چیزوں کو اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ تمام یونیورسٹیز ایک ہی جیسی چیزوں کو وہاں پر لے کر آ رہی ہیں. نہیں، میں جامعہ کی بات نہیں کر رہا، میں ملک کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. سر ابھی بھی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جیسے FATF کے معاملات چل رہے ہیں، گرے لسٹ سے پاکستان نکلنے والا ہے، نکلا نہیں ہے. یہ مائنڈ سیٹ جب تک بین الاقوامی دنیا کے ذہنوں میں موجود ہے تب تک تو کچھ مشکلات درپیش ہوں گی. یہ بات آپ نے ٹھیک کہی کہ جب تک پاکستان کے بہت سارے چیلنجز ہیں اس کی وجہ سے ہمیں بھی مشکلات کا سامنا ہے انٹرنیشنل فیکلٹی کو یہاں لانے کے لیے. ہمارے پاس مثال کے طور پہ ڈاکٹر وسیم قاضی صاحب نے کہا کہ 15 فیکلٹی ممبرز ہمارے پاس آ رہے ہیں. ہم نے ان کے ساتھ کانٹریکٹ سائن کر لیے ہیں، وہ ہمارے پاس آنے والے ہیں. ان کا پروسیسنگ اور ویزا کا پورا پروسیس چل رہا ہے. یقیناً ان کو یہاں لانے میں ہمیں مشکلات کا سامنا ہے. اور اس کو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ FATF اور اسی طرح کے دوسرے معاملات جو ہیں اس کی وجہ سے باہر جو لوگ بیٹھے ہیں ان کا پرسیپشن تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. لیکن میرا خیال ہے اگر آپ ڈاکٹر ڈینیل سے پوچھیں گے یا باقی لوگ جو یہاں پر آ کے انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے تو آفٹر جوائننگ us they realize کہ the world is different. Sitting outside and thinking about Pakistan is different. Coming to Pakistan and then experiencing this is entirely different. چلیں ٹھیک ہے، اب چلتے ہیں ڈاکٹر ڈینیل ویزلے کی جانب جو کہ ڈین ہیں فیکلٹی آف بزنس ایڈمنسٹریشن کے. فرسٹ آف آل تھینک یو ویری مچ فار ٹیکنگ دا ٹائم آؤٹ آف یور انگیجمنٹس. سر فرسٹ آف آل دا ایجوکیشنل سسٹم از کانسٹنٹلی امپروونگ. شوڈ اٹ بی کنسیڈرڈ ایٹ ایجوکیشنل ریولیوشن؟
An educational revolution? Yes, sir. Well, it's an interesting question. So I've been here almost 8 months now. And from what I've seen, so I haven't seen what education was like prior to that time, but in Pakistan I've seen what it is in this past period of time. And again, most of my experience is with ICRA. And certainly with ICRA, it's just an upwards trajectory, with the leadership of the Chancellor and the Vice Chancellor. They're very entrepreneurial, very forward-thinking, very progressive thinking in terms of education, and bringing in the foreign faculty, and then having a focus for the foreign faculty. So they're focusing on the world-class quality, the world-class faculty, world-class facilities, with that vision about looking at not just comparing ICRA within Pakistan, but comparing it to the world and to the universities elsewhere. So in that regard, if I wouldn't use the word revolution, but certainly it's a upwards trajectory of quality that's improving daily. So it's an exciting time. Okay, Dr. Daniel, the education is innovating, but change in society is not happening. What is the reason? Well, it's interesting. Around the world, education has gone through many different changes. Like I like to always use the example that universities around the world typically are based on the Oxford University model out of England, which is, I think, 1,000 or more years old. And the business schools are based on the Harvard American model, which is a little bit more than 100 years old. And so it's not a perfect fit, but it works pretty well. But then we embed that within a culture like Pakistan, and all of those things, it works, but it's not a perfect fit. And so it takes innovative thinkers to find ways to make that, to make it work well, and to adapt that education system to Pakistan. That's good for Pakistan. सर डॉक्टर ज़की राशिदी साहब, एक बार फिर आपकी तरफ आऊँगा जनाबे वाला. इस वक्त देखें, स्टूडेंट्स के हवाले से भी काफ़ी लोग अभाम का शिकार होते हैं. पाकिस्तान में और दुनिया भर में अभी भी ऐसा तबका मौजूद है जो हायर एजुकेशन की जानिब अपने बच्चों को जाने नहीं देता, कि नहीं जी ये मैट्रिक कर लें, इंटर कर लें, बस काफ़ी है, कोई हुनर सिखा दें, कोई छोटा मोटा कारोबार करवा दें. क्या कहना चाहेंगे उन लोगों को सर कि एजुकेशन उतनी ही ज़रूरी है जितना हमारे माशरे में आजकल सांस लेना ज़रूरी हो गया? नहीं, एजुकेशन तो यकीनन ज़रूरी है, आज से नहीं, शुरू से ज़रूरी है. सही. और हर तबके के लिए ज़रूरी है. और मैं ये कहता हूं कि तमाम तबके के अफराद को, चाहे उनको थोड़ी सी माशी मुश्किलात का सामना ही क्यों ना हो, उनको एजुकेशन की तरफ जाना चाहिए जहां तक मुमकिन हो. बल्कि मैंने अक्सर ये देखा है कि जो लोअर मिडिल क्लास के लोग हैं, उनके लिए तो वाहिद तरीका ऊपर जाने का एजुकेशन ही होता है. सही. उन तमाम पेरेंट्स की भी, बच्चों की भी कोशिश यही होती है कि हायर एजुकेशन की तरफ जाएं और उसकी वजह से अपने हालात में तब्दीली लेकर आएं. अगर आपने कहा कि वो लोग इबाम का शिकार हैं हायर एजुकेशन की तरफ जाने के लिए, तो मेरा ख्याल है उनको सिर्फ मसला ये है, बच्चों को ज़्यादातर, कि उनको क्या तालीम लेनी चाहिए. सही. क्योंकि उनको प्रॉपर गाइडेंस नहीं दी जा रही, और उस गाइडेंस की वजह से वो ये शिकार हैं कि क्या वो BBA करें, क्या वो मीडिया में जाएं, क्या वो मेडिकल में जाएं. तो जो ट्रेडिशनल फील्ड्स थी पहले, इंजीनियरिंग और मेडिसिन की, सबसे पहले रुझान उन्हीं की तरफ होता था कि हमें इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है. अब हमारे पास ये कि जो पॉपुलर फील्ड्स आ गई हैं, मिसाल के तौर पे बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है, मीडिया है, तो इनकी तरफ भी बच्चों का रुझान बढ़ता जा रहा है. लेकिन हमने अक्सर ये देखा कि बच्चे एक फील्ड में जाते हैं, मुझे उनको इंजीनियर बनना है, माँ बाप ने कहा, लेकिन उनको अंदाजा नहीं है कि उनकी अपनी कैपेबिलिटीज क्या हैं. सही. तो मेरा ख्याल है कि यूनिवर्सिटीज के पास एडमिशन हाउसेज में या एडमिशन सेंटर्स में सिर्फ एडमिशन के लोगों के अलावा काउंसलर्स भी होने चाहिए. बिल्कुल ऐसा ही. जो आने वाले बच्चों को न सिर्फ ये बताएं कि जी ये हमारे पास प्रोग्राम है, बल्कि ये भी बताएं विच बेस्ट फिट टू देम. तो उसका फायदा उनको ये होगा, बच्चा न सिर्फ अपने प्रोग्राम की तरफ जा सकता है, बल्कि अपने इंक्लिनेशन के साथ साथ ये भी देख सकता है कि वो किस प्रोग्राम के साथ बेस्ट फिट है उस यूनिवर्सिटी में. लेकिन सकी भाई, मैं इस बात को आगे बढ़ाऊंगा ये कह के कि आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि पाकिस्तान की जो नेशन है उसमें बहुत बड़ी तादाद जिद्दी लोगों पर मुश्तमिल है कि नहीं जी हमने जो कह दिया वो पत्थर पे लकीर है. ऐसे लोगों को कायल करना बहुत ज्यादा मुश्किल है सर, उनके लिए क्या करेंगे? नहीं, ठीक कहा आपने. कुछ लोगों ने अपना जहन पहले से बनाया हुआ. जी बिल्कुल ऐसा ही. कुछ माँ बाप ने पहले बनाया हुआ होता है. हमने अक्सर ये देखा कि माँ बाप बच्चों को कहते हैं जी मैं वकील हूँ, तुम्हें वकील बनना है, मैं डॉक्टर हूँ, तुम्हें डॉक्टर ही बनना है. बिल्कुल ऐसे. देखो घर में 3 डॉक्टर मौजूद हैं, अगर तुम नहीं बने तो बहुत जुल्म हो जाएगा. नीम हकीम खतरा है. तो इसी तरह इंजीनियर्स और बाकी सब लोगों का भी है. उसमें बच्चों से कम पूछा जाता है.
माँ बाप का पीयर प्रेशर ज़्यादा होता है कि जी पीयर प्रेशर होता है या माँ बाप का प्रेशर होता है या ख़ानदान का प्रेशर होता है कि आपने ये बनना है, उनको एक फ्री थिंकिंग नहीं दी जाती। सही। और दूसरी चीज़ ये होती है कि जब कभी तालीम की तरफ जाते हैं तो सबसे पहले ये पूछा जाता है कि इस तालीम को हासिल करने के बाद तुम पैसे कितने कमाओगे। अच्छा, इसको तुम करोगे अगर डिग्री तो तुम्हें इतने पैसे मिलेंगे, इसको करोगे तुम्हें इतने पैसे मिलेंगे। तो डिग्री को पैसों से तोला जाता है बजाय बच्चे के रुझान से। सही। अगर बच्चे के रुझान को देखा जाए और उसको कहा जाए कि तुम पैसे कितने भी कमा सकते हो, लेकिन बात यह अगर तुम ये इल्म हासिल करोगे तो तुम एक्सेलेंस की तरफ जाओगे। सही। हमारा मसला यह है कि हम बच्चों को डिग्री कंप्लीशन की तरफ ले जाना चाहते हैं, बिल्कुल, बजाय एक्सेलेंस की। हालांकि जब वो प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं तो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं अगर उनकी मर्जी की फील्ड मौजूद ना हो तो। ऐसा ही है, बल्कि अक्सर ऐसा होता है कि 5-10 साल काम करने के बाद वो कहते हैं नहीं, एन इंजीनियर वर्क फॉर 5 और 10 years डिसाइडेड कि नहीं, मेरे लिए मैनेजरियल पोजीशन ज्यादा बेहतर थी, मुझे इंजीनियरिंग नहीं बननी है, तो फिर वो एमबीए भी कर रहा है साथ में। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही। एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। डॉक्टर जकी राशिदी साहब से मजीद सवालात किए जाएंगे और डॉक्टर डैनियल वेज़ले साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी मजीद सवालात होंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और अब चलेंगे डॉक्टर डैनियल वेज़ले की जानिब। प्रोफेसर, सम स्टूडेंट्स सफर फ्रस्ट्रेशन, व्हाट चैलेंजेस आर देयर टू ओवरकम देयर फ्रस्ट्रेशन? Students are around the world. Students are frustrated. It's difficult because students go from, depending on what country they're in, but they'll go through a grade 12 process and then suddenly they go into university and they're studying their bachelor degree. It's constant work. Some students want to have a social life, but the students who find if they get the better grades, they don't have a social life. Very, very choti social life. And so, and so what they're doing is the ones who do well, they study. The ones that don't do as well, they have a mix of social life. And I don't want to tell people don't have a social life, but realistically, if you want to be the top of the top in education, social life, it gets put on the side a bit. It's important. Yeah, but so there are lots of, and then other students, so for example, older students that come back and do an MBA, they have the issues of they might have a family, they might have careers, and then so how do they find time to do evenings and weekends to do an MBA? It's very difficult. But again, those that do it, those that overcome that difficult 2 or 3 years for an MBA, they, the next 30-40 years they benefit. So it's a big sacrifice. ओके, जकी साहब, मैं चाहूंगा इस पे आप भी जवाब देना थोड़ा सा सर, क्योंकि जाहिर सी बात है, डॉक्टर साहब ने बिल्कुल सही कहा कि जब बच्चे की सोशल लाइफ नहीं होगी, उसके ऊपर प्रेशर यही होगा कि पढ़ते रहो, तो बच्चा एक वक्त में आके फ्रस्ट्रेट हो जाता है। उसका भी दिल चाहता है कि वो यूट्यूब पे वीडियोस देखे, फिल्म्स देखे या लोगों के साथ बाहर जाए। तो अगर ऐसी सूरत हाल या ऐसा मामला सामने आ गया है कि वालिदैन की जानिब से प्रेशर तालीम का बहुत ज्यादा है, तो उसको कम करने के लिए क्या कर सकते हैं? उसके लिए तो एक तरीक़ेकार जो यूनिवर्सिटीज़ अडॉप्ट करती हैं, क्योंकि अगर आप देखें हमारा इंटरमीडिएट का लेवल ऑफ एजुकेशन और हायर एजुकेशन, देयर इज़ अ बिग डिफरेंस इन इट, उसमें काफ़ी गैप है। जब बच्चे हायर एजुकेशन की तरफ जाते हैं तो उनको काफ़ी प्रेशर का सामना करना पड़ता है, क्योंकि ज़ाहिर है उसका मेयार काफ़ी बुलंद है। उसके लिए हमने जो इकरा यूनिवर्सिटी के अंदर एक बड़ा अच्छा मॉडल हमने अडॉप्ट किया। हमने ये कहा कि बच्चों की तरबियत और बच्चों की तालीम जो क्लासरूम के अंदर हो रही है, उसके अलावा क्लास से बाहर भी ये ज़रूरी है। तो काफ़ी सारी हमने सोसाइटीज़ बनाई हैं उसके लिए। इकरा यूनिवर्सिटी में बहुत सारी सोसाइटीज़ हैं, एंटरप्रेन्योरशिप सोसाइटी है हमारे पास, और CSR सोसाइटी है। इन बहुत सारी सोसाइटीज़ के अंदर हम उनको इंगेज करते हैं, उन बच्चों को। उसको इंगेज करने का मकसद ये होता है कि उनकी तालीम और तरबियत क्लासरूम के अलावा क्लास के बाहर भी होती है, और वो जो सोशल इंगेजमेंट होती है वो बड़ी ज़रूरी है। उसका एक और मकसद भी है हमारी नज़र में, वो ये कि तालीम का मकसद बराए तालीम नहीं होना चाहिए। तालीम का मकसद ये होना चाहिए कि हम माशरे की इस्लाह कैसे कर सकें, माशरे के अंदर इम्पैक्ट कैसे क्रिएट कर सकें। तो इसलिए उन सारी सोसाइटीज़ के ज़रिए, मिसाल के तौर पे CSR सोसाइटीज़ के ज़रिए हमने कोई 200 से ज़्यादा एक्टिविटीज़ की हैं एक साल में। उन 200 एक्टिविटीज़ के अंदर हमने मुख्तलिफ ख़ानदानों, मुख्तलिफ लोगों, मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जाकर हमारे स्टूडेंट्स ने अपने असातिज़ा के साथ, हत्ता कि हमारे फाउंडिंग चांसलर जो हुनैन लाखानी साहब हैं, डॉक्टर वसीम काजी हैं, डॉक्टर कामरान हैं, ये सारे लोग जाते हैं हमारे रमज़ान के अंदर। उसके अलावा पूरे के पूरे हमारे मुख्तलिफ इलाकों में जाते हैं और मुख्तलिफ सोशल एक्टिविटीज़ हम अरेंज करते हैं। इसमें न सिर्फ हमारी यूनिवर्सिटी की मैनेजमेंट इन्वॉल्व होती है, बल्कि उसके साथ साथ हमारे असातिज़ा उसमें इन्वॉल्व हैं, हमारे बच्चे उसके अंदर इन्वॉल्व हैं। तो हम ये अगर ये कहें कि बच्चों को सिर्फ क्लासरूम के अंदर छोड़ दिया जाए और उनको कहें कि यार तुमने सिर्फ पढ़ना है, तो ये पॉसिबल नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मेरी नज़र में ये है उनकी शख्सियत साजी।
جب تک کہ آپ ان کا کردار اور شخصیت سازی نہیں کریں گے یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ بچہ معاشرے کا اہم کردار بن سکے. تو اس کے لیے ہم کلاس روم کے ساتھ ساتھ کلاس روم کے باہر ان ساری سوسائٹیز کے تھرو ان کو ہم انگیج کرتے ہیں, ان کو انوالو کرتے ہیں, اور سو مچ سو ان کو ہم ایک انڈیپینڈنٹ لیڈرشپ رول بھی دیتے ہیں. بچے اس کے اندر لیڈرز بنتے ہیں, بچے اس کے اندر ساری چیزیں خود ارینج کرتے ہیں ان سارے ایونٹس کو. اس میں پکنک بھی ہو سکتی ہے, اس کے اندر ایک CSR ایکٹیویٹی بھی ہو سکتی ہے, اس کے اندر اسپورٹس کی ایکٹیویٹیز بھی ہو سکتی ہیں, اور بچے اس کے اندر بڑے شاندار کارنامے دے رہے ہیں. میں قطع کلامی معاف, لیکن پھر بھی میں چاہوں گا کہ آپ اس پہ بھی کامنٹ کریں کہ پیرنٹس کی جانب سے بھی یہ کہا جاتا ہے کہ یار یونیورسٹی والے تو پڑھاتے ہی نہیں ہیں, وہ تو ان کو تو کھیل کود کروانے کو دے دو, ان کو تو پارٹیز کروانے کو دے دو. اس طرح کے پیرنٹس کا بھی سامنا رہتا ہوگا ڈاکٹر صاحب, کیونکہ ہر مائنڈ سیٹ کے لوگ ہر جگہ موجود ہیں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. کچھ یونیورسٹیز کرتی بھی ہوں گی, کچھ یونیورسٹیز پارٹی یونیورسٹیز بھی ہوتی ہوں گی, ظاہر ہے کہ جہاں بچے گئے پارٹی کی اور گھر واپس آ گئے. لیکن میری نظر میں جو ہم نے اپنے پاس ماڈل اڈاپٹ کیا ہوا ہے وہ یہ کہ پیرنٹس بے شک کہیں کہ بچہ اگر پارٹی کرنے جا رہا ہے یا میوزک سننے جا رہا ہے یا پھر کوئی اور ایونٹ کے اندر جا رہا ہے, تو میرے خیال میں وہ پیرنٹس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بچے کے لیے یہ بھی ضروری ہے. اگر پیرنٹس بچے کو کہیں کہ تم 18-20 گھنٹے جا کر یونیورسٹی میں پہلے پڑھو, پھر واپس گھر آ کر 18-20 گھنٹے تم پڑھنا شروع کر دو, تو یہ بچے کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی. اس کو تھوڑا بہت ہمیں لیوے دینا پڑے گا, تھوڑا بہت ہمیں اس کو کہنا پڑے گا کہ بھائی تم نے پڑھنے کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو بھی بلٹ اپ کرنا ہے, اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ تم کیسے اپنے آپ کو سسٹین کرو گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بچے کو نفسیاتی مریض نہیں بنانا پڑا کر. بالکل ایسا ہی کہ آپ نے اس کو صبح سے شام تک پڑھائے چلے جا رہے ہیں, اینڈ آف دا ڈے شاید اس کی GPA 3.5 ضرور ہو, لیکن وہ نفسیاتی مریض بن چکا ہے بچہ, ایک ایسا کہ نہیں اس کو صرف GPA کی دھن لگی ہوئی ہے. اس کی وجہ میں بتاؤں کیوں ضروری ہے. یہ پیرنٹس کے لیے بھی میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ وہ بھی اس چیز کو سمجھیں. ایک ڈگری لینے کے بعد جب ایک شخص دنیا میں جاتا ہے, کسی آرگنائزیشن میں کام کرتا ہے, تو وہاں پر سب سے پہلی چیز جو ہوتی ہے وہ سوشل انگیجمنٹ ہوتی ہے. کام بعد میں ہوتا ہے, آپ کو کام کرنا ہے لوگوں کے ساتھ. جب تک آپ ایک آرگنائزیشن کے اندر ایک سوشل انگیجمنٹ نہیں کریں گے, لوگوں سے آپ کو ملنا نہیں آئے گا, لوگوں سے بات کرنی نہیں آئے گی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کیسے اپنی تعلیم کو وہاں پر اپلائی کریں گے. آپ کر ہی نہیں سکتے. تو یہ پیرنٹس کو بھی میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جو زیادہ پریشر ڈالنا ہے اپنے بچوں کے اوپر کہ جی ان کی GPA 3.5 ہی ہونی چاہیے, ان کی GPA 4 ہی ہونی چاہیے, 0.1 GPA کم ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا زندگی میں, لیکن بچے کی اگر شخصیت سازی بہتر نہیں ہوئی اس سے بہت بڑا فرق پڑتا ہے بچے کی زندگی میں. صحیح. اگر آپ بھی پروگرام کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو لائیو کالز کے لیے اس وقت نمبر اسکرین پر موجود ہے, اور اس سے آپ کال کر کے ہمارے دونوں پینلسٹ سے سوال کر سکتے ہیں کہ اقرا یونیورسٹی کے حوالے سے اگر آپ کسی ابہام کا شکار ہیں یا آپ کوئی انفارمیشن لینا چاہتے ہیں یا آپ تعلیم کے حوالے سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں, تو بالکل نمبر موجود ہے اسکرین کے اوپر, اور آپ کال کیجئے اور آپ کو یہاں سے آپ کے مسئلے کے حوالے سے سوال کا جواب مل جائے گا. ڈاکٹر ڈینیل کی جانب چلتے ہیں. ڈاکٹر ڈینیل, ہاؤ ڈیفیکلٹ از اٹ ٹو گو ٹو another country and get education? Well, one has to have a good GPA. So coming out of, for example, coming out of a bachelor degree, it's very important to have the highest GPA possible. And then have an IELTS, some kind of an English exam, which a lot of countries have certain standards for GPA and for the English exam. If you want to do an MBA, some countries will have a GMAT exam, or GRE, which are technical exams with English and mathematics. So it is possible. It's not terribly difficult, but it is a process. In Karachi, the different embassies have education departments that actually can help students with that process if they want to study elsewhere. اوکے. ڈاکٹر ذکی, ایک بار پھر آپ کی جانب آؤں گا. سر, پہلے کے زمانہ الگ ہوتا تھا, ایکسپوز لگائی جاتی تھی, ایونٹس آرگنائز کرائے جاتے تھے بچوں کے لیے, اسٹوڈنٹس کے لیے, کہ جہاں پر آ کے وہ اپنے ماڈلز تیار کر سکتے تھے, یا کھیلوں کی سرگرمیاں بہت زیادہ ہوتی تھی. نیشنل سطح پر کھیلوں کے مقابلے, انٹر اسکول, انٹر یونیورسٹی, اس طرح کے مقابلے کرائے جاتے تھے. آج وہ ساری چیزیں ایک کونے میں پڑی ہوئی ہیں, کیوں؟ بالکل ٹھیک کہا آپ نے. اس وقت جتنے بھی سارے مقابلے کیے جا رہے ہیں وہ زیادہ تر مقابلوں کا انعقاد جو ہے وہ یونیورسٹی اپنے اندر ہی کراتی ہیں. شروع میں کچھ مسئلے مسائل تھے کراچی کے اندر بھی, پاکستان کے اندر بھی, جس کی وجہ سے یہ سرگرمیاں کافی سارے اسکولوں نے بھی محدود کی اور کافی سارے کالجز اور یونیورسٹیز نے بھی اس میں محدود کی. لیکن میرا خیال ہے کہ اب یہ زیادہ دوبارہ ریوائیو ہو رہا ہے اور یہ بڑھتی جا رہی ہیں سرگرمیاں, اور یہ ضروری بھی ہے کہ تمام یونیورسٹیز
मुख्तलिफ किस्म के मुकाबलों का, चाहे वो स्पोर्ट्स के अंदर हो, चाहे वो डिबेट के अंदर हो, चाहे वो किसी और सतह पे हो. जैसे मिसाल के तौर पे हमने एक एंटरप्रेन्योरशिप का मुकाबला कराया रिसेंटली. सही. उस एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर हमने ये मुकाबला कराया कि जितने पूरे पाकिस्तान के अंदर, जिसमें कोई 70 के करीब यूनिवर्सिटीज़ ने पार्टिसिपेट किया है, हमारे पास 75-76 टीम्स थी उसके अंदर, और अच्छे खासे लोग मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के विनर भी हुए इस पूरे के पर. 1-1 लाख रुपए हमने उन बच्चों को भी दिए जिनके बिजनेस आइडियाज़ बहुत अच्छे थे, तो 5 डिफरेंट टीमों को दिए. तो उसमें यह था कि हम मुकाबले का इनेकाद करने का मकसद क्या था? उसका मकसद ये था कि बच्चों के पास बहुत सारे आइडियाज़ हैं, उस इनोवेटिव आइडियाज़ को उनको लेकर आना है, उनको पिच करना है. सही. तो इस मुकाबले से हमने ये महसूस किया कि बहुत सारे आइडियाज़ जो बच्चों के पास मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में छुपे हुए थे, वो लेकर आए, उन्होंने अपने आइडियाज़ को प्रेजेंट किया, और उन आइडियाज़ की बेसिस के ऊपर काफ़ी अच्छा माहौल क्रिएट हुआ और बड़ी अच्छी दोस्तियां भी हुई. उसमें यह भी हुआ कि 2 यूनिवर्सिटीज़ के बच्चों ने मिलकर सोचा कि यार ये आइडिया तुम्हारा भी है, मेरे पास भी है, तो क्यों ना हम मिलकर इस आइडिया को बढ़ाएं. तो एक अच्छी बाहिमी सलाह जो थी वो उसको भी फ़रोग मिला, और उनकी आपस में कनेक्टिविटी भी बढ़ गई बच्चों की. तो मेरा ख्याल है कि ये बहुत ज़रूरी है, इस तरह के मुकाबलों का इनेकाद तमाम यूनिवर्सिटीज़ को कराना चाहिए. सही. और मुख्तलिफ शोबों में कराना चाहिए, और उससे यकीनन फ़रोग मिलेगा. लाइव कॉलर मेरे साथ मौजूद हैं. जी, कौन सा, आप कहाँ से? हेलो, राब्ता मुनक़ता हो गया है सर. होना चाहिए. अच्छा, 2020 के एडमिशन के हवाले से कॉल थी कि उसके लिए प्रोसेस क्या होगा, कि और कब एडमिशन स्टार्ट हो रहे हैं? अच्छा, हमारा अभी जो स्प्रिंग का एडमिशन था वो तो तकरीबन क्लोज हो गया. हमारी क्लासेस शुरू हो चुकी हैं वहाँ पर, लेकिन हमारे पास कुछ राउंड्स होते हैं एडमिशन के. सही. जो बच्चे अगर हमारे पास अप्लाई करना चाहते हैं तो फरवरी के अंदर हमारा फर्स्ट राउंड ऑफ एडमिशन स्टार्ट होगा फॉर फॉल सेमेस्टर. तो फॉल 2020 के लिए वो फर्स्ट राउंड के अंदर अप्लाई कर सकते हैं. उसके बाद फिर हमारा सेकंड राउंड और थर्ड राउंड होते हैं. तो फर्स्ट राउंड में जब वो अप्लाई करेंगे, वो एडमिशन से पूरी डिटेल्स उसकी ले सकते हैं कि कब उनका टेस्ट होगा, कब उनका इंटरव्यूज होंगे, वो सारी पूरी डिटेल एडमिशन ऑफिस हमारा उनको देगा. लेकिन ये फैप से पूरा प्रोसेस हम शुरू कर देते हैं. नॉर्मली हम इसको 2 या 3 राउंड्स के अंदर करते हैं. इसको फर्स्ट राउंड के अंदर ऐसा होता है कि जो बच्चे किसी वजह से रह गए, या उनके एग्जाम्स के रिजल्ट्स लेट आए, या उन्होंने बाद में उनको क्लियर किया, कुछ O लेवल A लेवल के स्टूडेंट्स होते हैं, उनके कुछ इशूज होते हैं इक्विवेलेंसी के या कुछ और मसले, तो उन्होंने बाद में क्लियर किए, तो वो हमारे फर्स्ट राउंड ऑफ एडमिशंस में जा सकते हैं. सही. चलें डॉक्टर डैनियल, देयर इज स्टिल अ सेगमेंट ऑफ द वर्ल्ड इंक्लूडिंग पाकिस्तान हु डू नॉट बिलीव इन अचीविंग हायर एजुकेशन. व्हाट वुड दे लाइक टू से? Higher education. Well, around the world, in different countries, education is perceived in different ways. But I just want to go back to the previous question you asked about how difficult is it for students to study overseas in different countries. So at ICRA, we have international programs where we have opportunities where students from ICRA can go to another country for 1 or even 2 semesters and then come back. And then we also have the global MBA program that'll be starting up soon, and that where students will have 1 or 2 different countries and possibly even 3 where they can study classes and then come back. So for those in the country, there are opportunities to study at ICRA, go overseas, different countries, and come back and still get a good quality Pakistan education. But yeah, so the other question, the quality of education around the world, depending on so many different factors, economic factors and social factors, many different countries perceive education in different ways. But there, with business schools, for example, there are the AACSB, which is an accreditation system that tries to standardize, along with the AMBA and EQUIS. There's 3 main accreditation bodies that try to standardize the quality of business education around the world. So, okay. कराची से कॉलर शिराज मेरे साथ मौजूद हैं. जी शिराज साहब, पूछिए, क्या पूछना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. देखिए, ये जो केमिस्ट्री के डॉक्टर साहब जो आए हुए हैं, मुझे इनसे थोड़ी सी बात करना चाह रहा हूँ. अभी एक ओरिएंटेशन हुई है 2020 के एडमिशंस के हवाले से, ठीक है जी जी. फर्स्ट इंप्रेशन इज द लास्ट इंप्रेशन. यूनिवर्सिटी का बहुत नाम है, बहुत अच्छा आउटपुट है मार्केट में भी हर जगह, लेकिन ओरिएंटेशन के दौरान जो मिस मैनेजमेंट थी, जो दीगर चीजें थी, उसमें क्या आपकी यूनिवर्सिटी के अंदर आइंदा भी ऐसा ही होता है मैनेजमेंट के लिहाज से? यानी कि मतलब मिस मैनेजमेंट हाई. देखिए, अच्छे बुरे लोग हर जगह मौजूद होते हैं. इतने बड़े तादाद में जब एडमिशन चल रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं मिस मैनेजमेंट हो जाती है. मैं उनको जवाब दे देता हूँ. वो मिस मैनेजमेंट जो रेफर कर रहे हैं, मैं उसका जवाब दे देता हूँ. उन्होंने बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आपके कॉल करने का और सवाल पूछने का भी. जिस मिस मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं, वो माइक का ऑफ होना था. वो
अच्छा जी वो जिस मिस मैनेजमेंट को वो रेफर कर रहे हैं वो ये था कि हमारे पास ओरिएंटेशन के अंदर हमने पूरा डिस्कस किया था, उसके दौरान माइक ऑफ हो गया था, वो हमने उसको ओवरकम कर लिया था। अच्छा। इस चीज को वो मिस मैनेजमेंट रेफर कर रहे हैं। अच्छा चले ठीक है, मैं चाहूंगा मजीद आप जरा बताएं कि इस वक्त बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर भी कहा जा रहा है कि इकरा यूनिवर्सिटी जो है वहां पे नर्सिंग और मेडिकल कॉलेज भी अब कायम किया जाएगा सर। जी, तो सर ये तो बहुत बड़ी आप लोगों ने प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है प्री मेडिकल के स्टूडेंट्स के लिए। बिल्कुल। देखें इस वक्त कराची के अंदर खास तौर पे जो हमारे पास मेडिकल स्कूल्स हैं उनकी तादाद काफ़ी कम है, तलबा ज़्यादा हैं, उनको काफ़ी परेशानी का सामना है एडमिशन्स के लिए, जिसकी वजह से हम ये कोशिश कर रहे हैं कि उन तलबा की उस परेशानी को एक बैनुल अक़वामी मेयार की यूनिवर्सिटी के ज़रिए पूरा किया जाए। सही। उसकी वजह यह है कि हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो मेडिकल की तालीम हासिल करना चाहते हैं लेकिन उनको अपॉर्चुनिटीज़ कम है, मुख्तलिफ वजूहात की बिना पे, कभी सीट्स का मसला है, कभी किसी और चीज़ का मसला है। तो एक यूनिवर्सिटी जो हम बनाना चाह रहे हैं मेडिकल यूनिवर्सिटी बहरिया टाउन के अंदर, और नर्सिंग स्कूल जो बहरिया टाउन में हम ओपन करना चाह रहे हैं, उसका बुनियादी मकसद यह है कि उस कमी को कैसे पूरा किया जाए और उस बैनुल अक़वामी मेयार की मेडिकल एजुकेशन को कहाँ लाया जाए। तो उसके लिए हमें सबसे सूटेबल जगह जो नज़र आ रही है वो ये है कि हम बहरिया टाउन के अंदर इसको खोलें। उसकी वजह यह कि बहुत सारे हमारे जो प्रोफेसर्स बाहर से आने वाले हैं उनके रहने का, उनकी और दूसरी सहूलियात का हमें इंतज़ाम करना है, तो ज़्यादा बेहतर तरीके से हम वहाँ कर पाएंगे उनके लिए। अच्छा, तो कहा यह भी जा रहा है कि वहाँ पे एक रिहायशी तालीम भी दी जाएगी कि अगर बच्चे वहाँ तालीम के हुसूल के लिए आ रहे हैं तो वहाँ पे रिहाइश भी इख्तियार कर सकते हैं, कि यूनिवर्सिटी के साथ हॉस्टल भी जो है वो बनाया जा रहा है आप लोगों की जानिब से। जी बिल्कुल बिल्कुल। उसके अंदर हमारे पास न सिर्फ हम असातिज़ा के लिए जो बैनुल अक़वामी हमारे पास असातिज़ा आएंगे को 15 से 20 जो अभी हमारे पास आने वाले हैं जी जी इन रीसेंट टाइम, उनके लिए हमने अरेंजमेंट करना है, बल्कि तकरीबन 2 फेजेस के अंदर हमें 200 तलबा के लिए भी हमारी रिहाइश का इंतजाम हम कर रहे हैं। 200 तलबा के लिए जी, उसका पूरे ब्लॉक्स बनेंगे पूरे, वो फ्यूचर प्लान है हमारा। जैसे जैसे यूनिवर्सिटी ग्रो करेगी उसके साथ साथ ये भी एक कंस्ट्रक्शन शुरू करने वाले हैं जिसमें 200 तलबा के लिए हम बाकायदा हॉस्टल्स बनाएंगे, वो 200 तलबा वहाँ रहेंगे। उसके अलावा हमारे अपने लोकल स्टूडेंट्स भी होंगे। उसकी वजह यह है कि इस मेडिकल यूनिवर्सिटी के अंदर तलबा सिर्फ कराची से नहीं पढ़ने आएंगे, इस मेडिकल यूनिवर्सिटी के अंदर तलबा पढ़ने आएंगे पूरे पाकिस्तान से। सही। तो जाहिर है उनके रहने का भी एक मसला होगा, जी जी। उनको हॉस्टल्स के लिए भी जगह चाहिए होगी। तो ये पूरा एक प्लान किया है कि कैसे हम 200 तलबा के लिए रहने का, खाने पीने का, पूरे हॉस्टल्स का कंप्लीट इंतजाम किया और बड़ा जदीद किस्म के हॉस्टल्स बनाएंगे। डॉक्टर साहब आपने कहा कि 70 से 80% तक वो प्रोजेक्ट रेडी है। जो प्रोजेक्ट रेडी है तो आवाम की जानिब से किसी भी किस्म की फीडबैक का भी सामना रहता है। बिल्कुल। तो कैसा रद्द अमल आ रहा है आवाम का या स्टूडेंट्स के हवाले से? अभी मेरा ख्याल है लोगों ने तो बहुत ज्यादा उसको देखा नहीं है, शायद टेलीविजन के ऊपर देखा हो या तस्वीरों में लोगों ने उसको देखा है या हमारी फेसबुक के थ्रू शायद अभी उसको देखा होगा। जी जी। लेकिन अगर मैं ये कहता हूं कि लोग जाकर देखें, अच्छे खासे लोग हर संडे को वहां पर बहरिया टाउन तो जा ही रहे हैं पिकनिक के तौर पे, तो जरूर जाएं वहां पर। हमारा कैंपस भी देखें वहां पर किस हद तक बन चुका है, क्या बन चुका है। आपने अपनी क्लिप्स के अंदर भी उसके पीछे स्ट्रक्चर जो दिखाया है वो देख लें कि तकरीबन 70% बन गया है। नैयर अली दादा द टॉप डिजाइनर जिसने ये पूरा बनाया उसे वही कंटिन्यू करेगा इसकी, और वही इसको पूरा डिजाइनिंग, इसकी पूरी इंटीरियर डिजाइनिंग वही उन्होंने ही करनी है ये। तो उसका फायदा ये है कि हमारे पास एक स्टेट ऑफ द आर्ट बिल्डिंग होगी, बल्कि बहुत खूबसूरत होगी, और इसके अंदर एक इस्लामिक कल्चर और इस्लामिक स्ट्रक्चर नजर आएगा पूरा देखने से। चूंकि बैनुल अक़वामी प्रोफेसर हमारे पास आ रहे हैं, बैनुल अक़वामी स्टूडेंट्स आ रहे हैं, तो हमें अपने इस्लामी तशक्कुस को, इस्लामी कल्चर और तशक्कुस को उजागर करना। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है। और इसी के साथ एक लाइव कॉलर भी मेरे साथ मौजूद हैं। जी कौन सा, आप कहाँ से? अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम मोहसन है। जी जी। तो मेरा डॉक्टर जकी से क्वेश्चन ये था कि थोड़ी देर पहले इन्होंने डिस्कशन किया कि 3.5 GPA जो है वो पेरेंट्स आर प्रेशरिंग देयर किड्स के वो आनी चाहिए। तो बेसिकली व्हाट आई थिंक कि पेरेंट्स प्रेशर नहीं डाल रहे हैं, इट्स द कंपनीज, और एक टोकन है कि आपकी 3 से ज्यादा CGPA आएगी तभी आप इस ऑर्गेनाइजेशन के लिए एलिजिबल हैं इंटरव्यू देने के लिए, या 3.5 है। जितनी भी MNCs हैं वो, और जितने भी एड्स होते हैं उसके अंदर मेंशन होता है कि 3.5 अगर आपकी CGPA है तभी आप एलिजिबल हैं इस चीज के लिए। तो व्हाट आई थिंक कि पेरेंट्स से ज्यादा यूनिवर्सिटीज एंड जो ऑर्गेनाइजेशन है वो प्रेशर डाल रही हैं। तो एक कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होना चाहिए जिसके अंदर कोलैब करें यूनिवर्सिटीज एंड ऑर्गेनाइजेशन के, जो एक्सीलेंस की थोड़ी देर पहले जकी साहब बात करते थे, तो वो एक्सीलेंस की तरफ जाएं रादर के एकेडमिक्स आपकी कितनी थी या डिग्री आपकी कितनी थी। दूसरी चीज ये कि जैसे अभी ये डिस्कस कर रहे थे कि दे आर इंट्रोड्यूसिंग देयर प्री मेडिकल सेक्शन, तो उसके लिए भी सारी चीजें ही हैं, लेकिन अगेन वो सारी चीजें मनी मेकिंग की तरफ जाती हैं रादर एक्सीलेंस की तरफ। तो व्हाई डोंट वी स्विच टू टैलेंट, या जो हम हाथ से काम किया करते थे पहले। अब आप देखते हैं बहुत सारे बड़े बड़े मॉल्स के अंदर बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो वुड वर्क का काम कर रहे हैं, इंटीरियर डिजाइनिंग का काम कर रहे हैं।
تو اس کے لیے جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے ڈپلوماز تو اویلیبل ہیں, لیکن کوئی پراپر ڈگری اویلیبل نہیں ہے, کوئی یونیورسٹیز اویلیبل نہیں ہے. تو وائی ڈونٹ اقرا یونیورسٹی انٹروڈیوس دیز کائنڈ آف پروگرام رادر جو ایک ٹریڈیشنل ورکنگ چل رہی ہے کہ بی بی اے, ایم بی اے, پری میڈیکل اینڈ دس اینڈ دیٹ. تو اس پہ ذرا پلیز مجھے ڈسکشن کرنا تھا. تھینک یو, بہت شکریہ, آپ نے اپنا موقف پیش کیا, اپنا سوال رکھا. جی نہیں ٹھیک ہے, بڑا اچھا سوال کیا ہے. جی جی, اس سوال کے اندر میرا خیال ہے کہ ہم اس کو 2 پارٹس میں ڈیوائڈ کر لیتے ہیں. پہلا ان کا پارٹ جی پی اے سے ریلیٹڈ تھا کہ پیرنٹس اس کو پریشر نہیں ڈال رہے بلکہ یونیورسٹیز اور کمپنیز اس کو پریشر ڈال رہی ہیں بجائے اس کے کہ پیرنٹس ان کے اوپر پریشر ڈالیں. یہ بات کسی حد تک ٹھیک ہے. صحیح. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے خود دیکھا ہے کہ مختلف ایڈورٹیزمنٹ میں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ بلو 3.0 جی پی اے ڈونٹ اپلائی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ کمپنیز خود یہ کہتی ہے کہ جس کی جی پی اے 3.0 اینڈ ابو ہے وہ اپلائی کرے. ٹھیک ہے. اس کی شاید کمپنیز کے پاس بھی کوئی ریزن ہوگی. ون آف دا ریزن ایز آئی کین انڈرسٹینڈ از دیٹ کہ ان کے پاس ویری لارج نمبر آف اپلیکیشنس آتی ہیں, تو ان کے پاس پہلا فلٹرنگ کرائٹیریا وہ یہ سوچتے ہیں جی پی اے. دا فرسٹ فلٹرنگ کرائٹیریا فار دیم از دا جی پی اے, کیونکہ یونیورسٹی نے جب جی پی ایس دی ہیں بچوں کو تو وہ بچوں کو خود ہی رینک یا ریٹنگ کر رہے ہیں ان کی. صحیح. تو جو کمپنیز ہوتی ہیں وہ یہ سوچتی ہیں کہ اس کی بیسس کے اوپر ہمارے پاس پہلا فلٹر کرائٹیریا, اگر میرے پاس ایک جاب کے لیے 500 اپلیکیشنز آئی ہیں تو میں اس کو 3.0 جی پی اے پہ میں اس کو کٹ آف کروں تاکہ اس کو ریڈیوس کروں, پھر ان سے میں انٹرویو کروں, کیونکہ اس میں بھی اچھا خاصا ایکسپینس ہوتا ہے, ٹائم لگتا ہے اگر آپ اتنے لوگوں کو انٹرویو کریں. تو اب یہ میں نے دیکھا ہے کہ کمپنیز بہت ساری جو ریکروٹمنٹ ڈرائیو کرتی ہیں, جیسے ہمارے پاس ابھی 29 کو ایک بہت بڑا جاب فیئر ہونے والا ہے. جی جی. تو اس میں 3.5 جی پی اے ریکوائرمنٹ نہیں ہے اس کے اندر. اس میں ہر جی پی اے کا بچہ جائے گا, ہمارے پاس کوئی 300 کمپنیز وہاں پر آئیں گی, ان کمپنیز کے اندر بچے جائیں گے, وہ بیٹھیں گے, تو 2.0 2.5 3.5 ہر بچہ وہاں پر اپلائی کر سکتا ہے, ہر کمپنیز کے بعد جا سکتا ہے. بہت ساری وہیں پر ہی جابس دی جائیں گی. نہ صرف یہ بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ایک ایکسپو بھی ساتھ ہو رہی ہے جس میں بچے اپنی انکیوبیشن کو بھی وہاں پر پریزنٹ کریں گے. تو دیر آر اپارچونیٹیز فار دوز people who have a lesser GPA, they can also, can be attended in these job fairs and can go to the market. One thing. جی. سیکنڈ تھنگ جو انہوں نے بات کی ہے کہ ہمارے پاس کہ ہم کچھ ایسے پروگرامز لانچ کریں جس کے اندر یہ کچھ ایسی ڈگریز اور لے کر آئیں بجائے ٹریڈیشنل ڈگریز جو میڈیکل جس کی وہ بات کر رہے ہیں کہ یہ ٹریڈیشنل ڈگری ہے. جی جی. میرا خیال ہے ہمیں 2 چیزوں کو دیکھنا پڑے گا. اس میں ایک ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ہے. صحیح. کہ کیا ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ہے. ہم یہ فیل کرتے ہیں کہ میڈیکل سائنس کے اندر کافی زیادہ اسپیشلائزڈ شعبوں کی ضرورت ہے بجائے اس کے کہ ٹریڈیشنل ایم بی بی ایس. تو ہمارا پلان یہ ہے کہ ہم ایک بیسک ٹریڈیشنل ایم بی بی ایس پروگرام سے شروع کر کے اس کو ہائیلی اسپیشلائزڈ ایریا میں جائیں گے. مثال کے طور پہ اگر ایک آپ سرچ کرنے کی کوشش کرتے ہیں جی پاکستان میں کتنے ہارٹ سرجن ہیں, تو شاید آپ انگلیوں پہ گن لیں کتنے ٹاپ کے لوگ, اور ہر آدمی اسی کی طرف جانا چاہتا ہے. کتنے نیورو سرجن ہیں آپ انگلیوں پہ گن لیں. صحیح. تو آپ کو ان ہائیلی اسپیشلائزڈ شعبوں کی ضرورت ہے. جی جی. دوسری بات یہ کہ انہوں نے ڈیزائنر کی ڈگری کی بات کی ہے, تو ہمارے پاس پورا ایشین اسکول آف فیشن ڈیزائن موجود ہے. اس ایشین اسکول آف فیشن ڈیزائن میں یہ ساری انٹیریئر ڈیزائننگ اور اس طرح کی کمپلیٹ ڈگریز ان کو دی جا رہی ہیں. چلیں ٹھیک ہے. پروفیسر ڈینیل, what are the odds when a student in an educational institution has different ideas? Say that again. Sorry. What are the odds when a student in an educational institution has different ideas? Different ideas from what? What about her about educations, about innovations? Oh, so if they have like creative ideas, exactly. and how can that be nurtured? And yes. Okay, yeah. So for the universities, like we have the ORIC, which brings in Dr. Zaki talk about that later, but we have programs where the students can come in, can develop their ideas. We had a big entrepreneurship competition a few months ago. It was very well attended, and we're planning in the next semester, in this coming semester, the international entrepreneurship competition, where students will come from all over. So we do everything we can to nurture creative ideas with students. Okay. Sir, Iqra University is a full family. How proud to be a part of this family? Well, definitely. When I first arrived, I kept hearing the term, the Iqra family. And after being there for a while, there definitely is a sense of a family, because it's a private institution, and yet it's massive. It's a very large institution, and they do a great job. The leadership does a great job of nurturing a culture that builds that family concept, definitely. Any message for our nation? For the nation, I would tell students, study. And if it means putting social things aside for a short period of time, that's okay, because the studies that you do
it affects the rest of your life. And the rest of your life could be many, many decades. And so 1 or 2 or 3 or 4 years of study is very, very valuable for the rest of your life. Thank you so much, Dr. Saab. My message is pretty simple. Drive happiness in everything what you do. If you are unable to drive happiness, you cannot be succeed. Thank you so much for both of you. Thank you. اور معاملات اچھے ہیں ایجوکیشن حوالے سے, اور اگر اقرا یونیورسٹی کی بات کر لی جائے تو جدت ہے, طریقہ ہے, محنت ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ سمت ہے. اگر اسٹوڈنٹس کو اس کے نظریے کے مطابق, اس کے آئیڈیا کے مطابق ایک سمت مل جائے تو شاید یہ پاکستان جو ہے وہ ایک نہیں 10 عبد القدیر خان پیدا کر سکتا ہے, کیونکہ نظریہ ایسا ہے کہ اس نظریے کے تحت ہی والدین کا پریشر زیادہ ملا. والدین کا پریشر بالکل ہوگا, لیکن اگر چاہتے ہو کہ اپنے لیے کچھ کر پاؤ, اپنے ملک کے لیے کچھ کر پاؤ, تو والدین کے پریشر کے اوپر ضد پہ اڑ جاؤ. زیادہ نہیں, لیکن والدین ہیں, کہیں نہ کہیں تو ہتھیار ڈالیں گے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد علی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.